अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। तफसीर दुर्र मंसूर से द बनी इसराइलो इवा वाक़िआ लिखले दा। फरमाइश पे बनी इसराइलो छे यौ नौजवान वो चे ढेर ज़्यादा गुनाहगार हो दे अल्लाह ना फरमाना कस वो ढेर ज़्यादा गुनाहगार हो। फरमाइश 200 वकाल उम्र द पे गुनाहों चे तेर खड़ा हो और पे बनी इसराइलो चे मशहूर हो चे दादे अल्लाह ना फरमाना कस्ता दा गुनाहगार कस्ता नशकला अगा नौजवान वफात सलाई नो बनी इसराइलो छ अमल वर सरा उखड़ाए। बनी इसराइल न गुसल वर्के न कफन वर्के और ने जनाजा के नफरत वो ना वले शिप बने इसराइलो से दगा नौजवान मशहूर सवाए हो चे दादे अल्लाह नाफरमाना कस्ता दा गुनाहगार दा दिल वजनाए गुसल नवर कवल कफन नवर कवलाए और जनाज़े न कवला लाश वाखस्ताए और वे कंद थे उविस्ताए। ज़मा खुर मुसलमान उरुनो अल्लाह तबारक व तआला पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बांदे वही नाजिलावी और अल्लाह करीम तो फरमाई च आई मां मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लाड़सा पर फलाने वाजे चे पर फलानी कुली चे माँ यौ नेक बंदा वफात सवायदा च बनी इसराइलो दा अमल वर सरकड़ा दा ने गुसल वर्कड़ी दी ने कफन वर्कड़ा दा ने जनाजा कई अवलाशे युवे खंदिता विस्तलायदा। आई मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम लाड़सा आकाश रवाखला प्रशे तरीके सरा गुसल वर्का बे कफन वर्का और बे जनाजा होगा। ज़मा खुजू मुसलमानान उरुनो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह करीम पर बरगाह चे अर्ज़ के ऐ मौला करीम ता हुक्म माता पसर स्तरगो बांधे कबूल दा। ख़ुए मौला करीम दाखो ढेर गुनाहगार कसो या अल्लाह दाखो ता नाफरमाना कसो और दाखो पर बनी इसराइलो से मशहूर हो चे दादे अल्लाह नाफरमाना दा गुनाहगार दा 200 वकाल उम्र द मौला करीम ता पर नफरमानी ची देर दी। मौला करीम ता हुक्म माता पर सरस्तर को बांधे कबूल दा खुया अल्लाह दे च हिकमत दा पर दे च कम राज दा च बनी इसराइलो दिल वजह जनाजा न दा खड़े च दा गुनाहगार डेरो आई मौला करीम ता ना फरमाना डेरो या अल्लाह बने इसराइलो लदग नौजवान न नफरत हो दिल वजने गुसल न दी वर्कड़ी का फन न दा वर्कड़ाए और जनाजा न दा खड़े। नुज़मा खुजू मुसलमानान उरुनो अल्लाह तबारक व तआला पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बांधे वही नाजिलावी च ऐ दिमा मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाँ बेशका दा नौजवान दा गुनाहगार हो बेशका दा दिमा ना फरमाना कसो दो 200 वकाल उम्र दिमा पर न फरमानी चे तेर दा। ख़ुए मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दग नौजवान चे युवा से खूबई मौजूदा वा यौदा से श आदत पचे मौजूद हो च अग आदत लवजना हगे खूबई लवजना मा दवाल टोल गुनाहों माफ़ करो
او ما دای بخشلای دا جنتی ده. زما خورو مسلمانان ورونو، حضرت موسی علیه السلام الله کریم په برگاه چې عرض کړي چې ای مولا کریم کم داسې خوبی و یا الله کم داسې ښه عادت پسې موجود و چې هغې له وجې نه تا د دغه نوجوان 200 کالو ګناهونه معاف کړو. یا الله هغه عادت کم عادت و، هغه کما خوبی و. زما خوږو مسلمانانو ورونو، الله کریم بیا په حضرت موسی علیه السلام باندې وحی نازلوي چې ای د ما موسی علیه السلام په دغه نوجوان چې دغه عادت و پسې دغه خوبی و پسې كلما نشر التوراة ونظر إلى اسم محمد صلى الله عليه وسلم قبله ووضعه على عينيه وصلى عليه فشكرت له ذلك وغفرت ذنوبه. الله تبارک و تعالی او ته فرمایي چې ای موسی علیه السلام په دغه نوجوان چې دغه عادت وو کلما نشر التوراة چې کله به د تورات کتاب خلاصولای، تورات کتاب تلاوت پې کولای، ونظر الى اسم محمد صلی الله علیه وسلم او د به د خپل نظر د ما محبوب کریم علیه السلام په نام باندې ولګېدای. یعنی په تورات کتاب سے به د حضور نبی کریم علیه السلام نام مبارک ولیدای. قبله بیا به د نبی کریم علیه السلام نام مبارک چھپ کړای. ووضعه علی عینیه بیا به په 2 سترګو باندې چیښلای. وصلی علیه او بیا ما په محبوب کریم علیه السلام باندې درود پاک ویلای. فشکرت له ذلك وغفرت ذنوبه. الله کریم ته فرمای ای د ما موسی علیه السلام دې له وجنا ما د دغه نوجوان ټول ګناهونه معاف کړو او دې له وجنا ما دغه نوجوان وبخښلای. چې ته به زړه چې د ما محبوب کریم علیه السلام نام مبارک احترام و تعظیم بیا کولای. چې کله به تورات کتاب خلاص کړای، چې کله به تورات کتاب تلاوت کولای او په تورات کتاب چې به د محبوب کریم علیه السلام نام مبارک ولیدای، بیا به نبی کریم علیه السلام نام مبارک چھپ کړای او په سترګو باندې به ولګولای او بیا په محبوب کریم علیه السلام باندې درود شریف ویلای. الله کریم فرمای ای د ما موسی علیه السلام دې له وجنا ما دغه نوجوان وال ټول ګناهونه معاف کړو او دې له وجنا ما دغه نوجوان وبخښلای. زما خوږو مسلمانان ورونو، چې الله تبارک و تعالی د حضرت موسی علیه السلام امتی چې 200 کاله عمر په ګناهو چې تیرو، 200 کاله عمر د الله نه فرمانی کړې و او امتی دی حضرت موسی علیه السلام و. محبوب کریم علیه السلام امتی نو نو چې هغه الله کریم صرف د خپل محبوب کریم علیه السلام چې نام مبارک تعظیم وکړای. نبی کریم علیه السلام تعظیم یې نه ده کړای، بلکې محبوب کریم علیه السلام نام مبارک تعظیم یې وکړای. نو چې هغه الله کریم بخشي. زما خوږو مسلمانان ورونو، موږ خو الحمدلله د محبوب کریم علیه السلام امتیانو، نبی کریم علیه السلام په امت کې شاملو او الحمدلله 200 کال عمر ګناهونه من نه دي کړي.
दोरा गुनाहोना नदीर नसवी और बे अल्हम्दुलिल्लाह दे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ज़ात पाक बांधे 24 घंटे दरूद पाक होयु दरूद पाक सरा मिना दा हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा मिना दा पदरचे एहतराम शोरऊ पदरचे मोहब्बत शोरऊ यकीन दाश इंशाअल्लाह अल्लाह करीम बा दे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्मतियान ज़रूर बख्शी अल्लाह तबारक व तआला दे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्मत तखीर के और अल्लाह करीम दे हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वसीले बांधे मुझा सगीरा कबीरा गुनाहों माफ़ की व आखिर दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।